बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राना कामरान पॉडकास्ट की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज हम कुरान पाक के पारों के ख़ुलासे की सीरीज़ का नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हैं। आज हम नवें पारे का ख़ुलासा पेश करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस कावश को कबूल करे। नवें पारे का आगाज़ भी सूरतुल आराफ से होता है। आगाज़ में हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का वाक़या है। उनकी कौम के लोग माल की मोहब्बत पे अंधे होकर हराम व हलाल की तमीज़ खो चुके थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इन्हें पूरा तोलने और मापने का हुक्म दिया तो उन्होंने एक दूसरे को मुखातब करते हुए कहा कि अगर तुम शुएब अलैहिस्सलाम की पैरवी करोगे तो घाटे में पड़ जाओगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हकीकी खसारा और घाटा तो शुएब अलैहिस्सलाम को जुटलाने वालों के लिए था। इस पारे में अल्लाह ताला ने यह भी फरमाया कि अगर बस्तियों के रहने वाले ईमान और तकवा को इख्तियार करें तो अल्लाह ताला उनके लिए आसमान और ज़मीन से बरक़ात के दरवाजे खोल देंगे। लेकिन चूंकि वो अल्लाह के अहकामात को जुटलाते हैं, इसलिए अल्लाह ताला उन पर गिरफ्त फरमाते हैं। इस पारे में अल्लाह ताला ने जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की फ़िरौन के दरबार में आमद का जिक्र भी किया और फरमाया कि जब मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन को तौहीद की दावत देने आए और फ़िरौन ने सरकशी का मुजाहरा किया, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से अल्लाह ताला की अता करदा निशानियों को ज़ाहिर कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना असा जमीन पर गिराया तो वो बहुत बड़ा इज़दहा बन गया। आपने अपने हाथ को अपनी बगल में डालकर बाहर निकाला तो रोशन हो गया। अल्लाह ताला की इतनी वाज़ा निशानियों को देखकर भी फ़िरौन और उसके मसाहब सरकशी पर तुले रहे और जनाब मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम को जादूगर करार दे दिया। इस पारे में अल्लाह ताला ने इस बात का भी जिक्र फरमाया कि अल्लाह ने फ़िरौन और उसके कबीले पर मुख्तलिफ किस्म के अजाब मुसल्लत किए। अल्लाह ताला ने कभी फलों के नुकसान के ज़रिए, कभी खून की बारिश के ज़रिए, कभी जुओं, मेंढकों, टिड्डों की बारिश, टिड्डियों की बारिश के ज़रिए इन पर अजाब नाज़िल किए। हर दफ़ा आते हुए अजाब देखकर आले फ़िरौन अपनी इस्लाह का वादा करते, लेकिन जब वो अजाब टल जाता तो दोबारा नाफरमानी पर आमादा हो जाते। यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने इनकी नाफरमानियों की पादाश में इनको समुंदर में गर्क कर दिया। इस पारे में अल्लाह ताला ने इस बात का भी तज़किरा फरमाया कि जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को उन अपने से हम कलाम होने का शर्फ अता किया है। 40 रोज तक आपसे कलाम करते रहे। इस कलाम के दौरान जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा, ए परवरदिगार, क्या मैं तुझे देख नहीं सकता? अल्लाह ताला ने फरमाया, नहीं, एक दफा कोहे तूर पर नजर करें, अगर ये पहाड़ अपनी जगह पर जमा रहा तो आप मुझे देख सकते हैं। अल्लाह ताला ने जब अपनी तजल्लियात को कोहिनूर पर गिराया तो तूर रेजा रेजा हो गया और जनाब मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए। जब मूसा अलैहिस्सलाम को होश आया तो उन्होंने कहा, ए परवरदिगार, आपकी ज़ात पाक है इस बात से कि आपको इन आंखों से देखा जा सके। मूसा अलैहिस्सलाम जब कोहे तूर अल्लाह ताला की मुलाकात के लिए गए तो आपकी अदम मौजूदगी में जनाब हारून अलैहिस्सलाम को अपनी कौम के निगरान के तौर पर मुकर्रर करके गए। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की अदम मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए सामरी जादूगर ने सोने और चांदी का एक बछड़ा बनाकर इसके यहाँ जिब्राइल अलैहिस्सलाम के कदम छूने वाली राख डालकर जादू फूंका तो उसमें हकीकी बछड़े की तरह आवाज़ें आनी शुरू हो गई। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के लोगों ने उसे पूछना शुरू कर दिया। हारून अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बहुत समझाया कि ये शिर्क है, इससे बचो, लेकिन वो नादान थे। उन्होंने हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की नसीहत को पसे पुश डाल दिया। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से मुलाकात के बाद जब रात को वापस लौटे तो कौम के लोगों को शिर्क की दलदल में धंसे पाया। आप इस मंजर को देखकर गजबनाक हुए। आपने जनाब हारून अलैहिस्सलाम की दाढ़ी के बालों को पकड़ लिया। जनाब हारून अलैहिस्सलाम ने जनाब मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, क्या बरादर अजीज, मैंने इनको बतेरा समझाया लेकिन उन्होंने मेरी कोई नसीहत नहीं मानी। मैंने इसलिए ज्यादा इसरार नहीं किया कि कहीं आप ये ना कहें कि मैंने बनी इसराइल में तफरका डाल दिया। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम का गुस्सा ठंडा हुआ तो आपने अपने और हारून अलैहिस्सलाम के लिए बारगाह इलाही में दुआ मांगी।
کہ اے پروردگار ان کے اور فاسقوں کے درمیان تفریق فرما دے۔ اس صورت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے ہفتے کے دن والی آزمائش کا تذکرہ بھی فرمایا کہ سمندر کے کنارے ایک بستی کے لوگ یہودیوں کو اللہ کے ہفتے کو مچھلیوں کو شکار کو منع فرمایا، وہ ہفتے کے دن جال لگا لیتے، اتوار کو مچھلیاں پکڑ لیتے۔ ان نافرمانوں کو اس بستی کے ایک گروہ نے نیکی کی نصیحت کی، جبکہ ایک گروہ غیر جانبدار تھے۔ غیر جانبدار گروہ نے نصیحت کرنے والے گروہ کو کہا کہ تم ان لوگوں کو سمجھا کر کیا کر لو گے جو ہلاکت یا اللہ کے عذاب کا نشانہ بننے والے ہیں۔ اس پر نصیحت کرنے والی جماعت نے کہا، اس کار خیر سے ہمارا عذر ثابت ہو جائے گا اور ہو سکتا ہے یہ لوگ راہ راست پر آ جائے۔ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے والوں کا عذاب کا نشانہ بنیں گے اور ان کے چہرے اور جسم مسح کر کے ان کو بندروں کی مانند کر دیا گیا۔ اس پارے میں اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دو عظیم خصوصیات کا ذکر کیا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر تورات اور انجیل میں بھی مذکور ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کی طرف مبعوث کیا۔ آپ کی رسالت زمانوں اور علاقوں کے حدود سے بالا تر ہے۔ اس پارے میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر بھی کیا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام ہیں اور ہمیں اللہ کو ان ناموں کے ساتھ پکارنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ رسول اللہ علیہ وسلم سے لوگ آ کر پوچھتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ان کو فرما دیجئے کہ اللہ کے سوائے اس وقت کو کوئی نہیں جانتا۔ اس صورت کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جب قرآن مجید کی تلاوت ہو رہی ہو تو اس کو توجہ سے سننا چاہیے، خاموشی کو اختیار کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ توجہ سے قرآن مجید سننے والوں انسانوں پر رحم فرمائے گا۔ اس کے بعد سورت انفال کا آغاز ہوتا ہے۔ سورت انفال میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ نے بدر کے مارکے میں مسلمانوں کو قلیل تعداد کے باوجود ان کافروں پر غالب کر دیا اور ان کی مدد کے لیے 1000 فرشتے اتارے۔ سورت آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے 3000 اور اس کے بعد صبر و استقامت کے مظاہرے کی صورت میں 5000 فرشتوں کے نزول کا وعدہ فرمایا۔ یہ بھی ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی مدد تو در حقیقت مومنوں کے لیے ایک بشارت ہے، اصل مدد تو اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر بھی فرمایا کہ اہل ایمان کو جب اللہ اور کے رسول بلائیں تو فوراً ان کے پکار کا جواب دینا چاہیے۔ اس لیے ایمان والوں کو اللہ اور اس کے رسول کی پکار پر عمل پیرا ہو کر ہی زندگی ملتی ہے۔ اس پارے میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر فرمایا ہے کہ جس جگہ پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہوں یا جس جگہ پر قوم کے لوگ استغفار کرتے ہوں تو ان پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل نہیں ہوگا۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد امت مسلمہ کے پاس عذاب سے بچنے کے لیے آج بھی استغفار کا ہتھیار موجود ہے، جس کو وہ اپنا کر اپنے لیے آج بھی اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے عذاب سے محفوظ رکھے، اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس تلاوت کے خلاصے کو سننے والوں کی ہمیں اور سن کے اس پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق بھی عطا کرے۔ السلام علیکم۔